time to present the Pioneer report. बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। वो जवाद साहब वाली बात है ना कि कभी उर्दू कभी अंग्रेज़ी, क्योंकि अंग्रेज़ी में ये लिखा जाता है तो अंग्रेज़ी में होगा, लेकिन मेरे अंदर ना एक छोटा सा बच्चा है, वो कभी कभी उर्दू और पंजाबी और कभी शायरी में मोड में आ जाता है। तो वो आपको मैं आई सेल यू थ्रू ऑल दिस। इसमें जो बाइनियल रिपोर्ट है, इसमें आई टेक यू फ्रॉम द इंसेप्शन। जब हमें सेंटर मिला तो हमें पर बहुत बड़ी जिम्मेदारी थी। तो फेडरल चैप्टर, हमेशा मैं कहता हूँ फेडरल चैप्टर इज़ द बेबी ऑफ द फैमिली। 30-31 साल पुरानी है और हम 12 साल पुराने। फर्स्ट मीटिंग हमारी हुई थी मार्च 2011 में, जब बादशाह ज़ैरी साहब को प्रेसिडेंट इलेक्ट किया गया और उन्होंने हम सबको बहुत गाइड किया। आई एम सेइंग दिस ऑन रिकॉर्ड, I learned a lot from you, sir, and I appreciate that. This is the first biennial conference being hosted by the Federal Chapter, और इस फर्स्ट के साथ ना और बहुत सारी इस कॉन्फ्रेंस में यू विल सी द फर्स्ट्स, बहुत सारी फर्स्ट्स होंगी। और कैसे होंगी वो मैं आपको दे के चलता हूँ। जब 2021 में जब पिछली कराची में कॉन्फ्रेंस हुई थी तो ओथ टेकिंग ट्रेडिशन, उस वक्त तक हमारे ओथ टेकिंग कभी ये रवाज नहीं था। तो हमने रिक्वेस्ट की थी निसार राव साहब से कि जी हम ये चाहते हैं कि यहाँ पे एक नेक्स्ट जब आप किसी को बैटन पास करें तो ये ओथ टेकिंग हो, और वहाँ पे ये फर्स्ट टाइम हुआ था। और इंशाअल्लाह ताला इस कॉन्फ्रेंस में भी कल ओथ टेकिंग सेरेमनी होगी, जब हम सारी जिम्मेदारी शीरीन खान को पेश करेंगे। क्योंकि वो कॉन्फ्रेंस करते हुए जिस तरह जवाद साहब ने कहा ना कि पता नहीं था इतनी मुश्किल होती है, मैंने कहा शीरीन को, मैं कहा शीरीन 2 रातें आराम की सोले आगे, यू विल बी हैविंग स्लीपलेस नाइट्स। Constitution, as Dr. Wajid very clearly elaborated, the evolving changes, evolving times that necessitated a rewriting of the Constitution, and a Constitution Committee was made under the eagerly vision and legal minds of Dr. Wajid, और उन्होंने बड़ा इसमें मेहनत की, बहुत मेहनत हुई, इसमें बहुत सारी मीटिंग्स हुई और उसमें, और इसके साथ साथ ये होता था कि ये गवर्निंग काउंसिल में पेश की जाता और वहाँ पे कुछ आता कि ये इसको इस तरह कर लें, इसको इस तरह कर लें। तो अप्रैल 2023 में लाहौर में जब पेश हुआ तो उसमें फिर बहुत सारी चीज़ें कि सजेशंस आई। तो उस वक्त ये पहली दफ़ा हमने किया जब जवाब के अगेन कि हमने गूगल फॉर्म सर्वे फ्लोट किया और सारे मेंबर्स को सारी जो सजेशंस आई थी वो हमने भेजी और हमने कहा जी इस पे वोटिंग करें। जो उन पे वोटिंग आई उसमें मेजॉरिटी ऑफ द डिसीजंस वर एडेड टू द कॉन्स्टिट्यूशन। फाइनल ड्राफ्ट बन चुका, अप्रूव हो चुका। अब इंशाल्लाह फाइनल और फॉर्मल अप्रूवल के लिए कल ये पेश किया जाएगा जनरल बॉडी मीटिंग में। सेंट्रल ऑफिस, हमेशा से बात होती थी यार एक सेंट्रल ऑफिस होना चाहिए, सेंट्रल ऑफिस होना चाहिए। वो सेंट्रल ऑफिस अल्हम्दुलिल्लाह बन गया है, हम उसमें काम कर रहे हैं। अब हमारी मीटिंग्स जो होती हैं वो इसकी मोहताज नहीं कि हमने किसी को कहना है कि किसी होटल में करें। जब भी हमारी मीटिंग होती है हमारे उस कॉन्फ्रेंस में हॉल में होती है, जो कि हमने छोटा सा बनाया है। आई एम सॉरी मेरी शॉर्ट कमिंग कि मैं उसकी तस्वीरें अभी आपको यहाँ पे अपलोड नहीं कर सका। हमने एक फर्म हायर की कर ली है जो कि इनकम टैक्स डिपार्टमेंट और FBR के तमाम मामलात पाकिस्तान चेस सोसाइटी के देखेगी और वो ऑडिटर के तौर पे भी काम करेंगे। PCS वेबसाइट टोटल रीवैम्प, लेकिन इसके साथ बहुत बड़ा काम है ना, वो है मेंबरशिप पोर्टल का। ऑल ऑफ यू मस्ट हैव नोटिस्ड कि नाउ यू कैन गो टू द मेंबरशिप, ये जो नीचे मैंने लिंक दिया हुआ है, यू कैन गो टू दिस एंड यू कैन जस्ट लॉग इन गिविंग योर ईमेल एड्रेस एंड पासवर्ड, और आप अपने
پہنچ جاتے ہیں. سب سے پہلے آپ کو جو لیٹسٹ نیوز ہے نا وہ آپ کو کھولتے ہی وہ اس میں سامنے آ جاتی ہیں. آپ اس میں اپنا ڈیٹا بھی چینج کر سکتے ہیں, کچھ ڈیٹا چینج کر سکتے ہیں, اور آپ باقی ممبرز کو دیکھ سکتے ہیں کہ آپ اچھے چیپٹر میں کون سے ہیں. اور سب سے بڑی بات ہے کہ اس لنک کے ذریعے کوئی بھی آدمی اپنے نئے بنا سکتا ہے, ممبرشپ کر سکتا ہے. الیکشنز, فرسٹ ایور الیکشنز ہم نے کیے ہیں الحمدللہ. اللہ کرے کوئی ہمارا الیکشن کمیشن بھی اس سے کچھ لیڈ لے, کیونکہ یہ بڑے سموتھلی ہوئے ہیں اور سندھ میں تو 100% لوگوں نے ووٹ ڈالے ہیں. ریسرچ گرانٹس, ہماری ریسرچ کمیٹی پروفیسر عرفان صاحب ادھر تشریف رکھتے ہیں میرے خیال میں, اور انہوں نے بڑا کام کیا. ڈائنامک آدمی, پرو ایکٹیو, ویری ہمبل. 8 ریسرچ ایوارڈز کی پروپوزلز آئیں, 6 ایوارڈ ہوئے ہیں, 3 KPK سے, ایک بلوچستان, ایک کوئٹہ, ایک کراچی سے. 1.9 million have been allocated. 50% of these amount has been given to those researchers and rest of 50% on the completion of research. ریسرچ کمیٹی نے 12 ریسرچ اینڈ لیڈرشپ ورکشاپس کی ہیں ان ڈفرینٹ سٹیز, اور 6 ڈاکٹرز کو نامینیٹ کیا ہے کورس فار سرٹیفکیشن ان کلینکل ریسرچ. یہ بھی ایک 50,000 پلس کا کورس ہے, 6 months کا. وہ اس میں وہ دے آر ٹیکنگ پارٹ ان دیٹ. ریسپیریٹری ریسرچ واز فرسٹ ٹائم ہم یہ انکریج کر رہے ہیں اپ ٹو دا لیول آف APs اینڈ دین دا جونیئر ٹرینیز کہ ان کا جو پبلشڈ ریسرچ ہے وہ ہمیں دیں. ریسرچ کمیٹی فیصلہ کرے گی کہ ان میں سے 2 بیسٹ کون سے ہیں, اور انشاءاللہ کل ان کو بھی اس کا ایوارڈ دیا جائے گا. دس از اگین دا فرسٹ فار دا بائی دا فیڈرل چیپٹر. دا کانفرنس انوویشنز ہم نے کیا کی ہیں. نو اناگرل سیریمنی کہ جی کھانا پینا ہوگا, ہلا گلا ہوگا. نو فارمل گرینڈ کلوزنگ سیریمنی. نو میوزیکل ایوننگ. سوری, آپ میں سے کچھ لوگ مایوس ہوئے ہوں گے, بٹ اتنا پیسہ جو خرچ کرنا ہے وہ ہم ایجوکیشنل ایکیڈیمکس پہ کیوں نہیں خرچ کرتے, اینڈ دیٹ از واٹ وی آر ڈوئنگ. نو گالا ڈنر. اینڈ دس ٹائم وی ہیو ناٹ پرنٹڈ دا کانفرنس بک آن پیپر. یو ول گیٹ اٹ ان دا USB ایز e-book, اور USB ملے گی آپ کو. اور میں کیلکولیٹ کر رہا تھا کہ بائی ناٹ پرنٹنگ آن پیپر وی ہیو سیوڈ 20 trees. Just by not printing 107-page e-book for all the delegates. Financial assistance program. I would say this is jewel in the crown. The first time 109 PGs have been asked to submit their names, and they have been granted free hotel, free transport from the hotel to the conference venue, and travel grant. اگر وہ دور سے ہیں تو ٹریول گرانٹ زیادہ ہے. اور اس 109 لوگ ہیں جن کو ہم نے اس میں آ کے رکھا ہے, وہ اس وقت شالیمار میں ٹھہرے ہوں. میرا خیال ہے ان کی پتہ نہیں آئے ہیں کہ نہیں, ان کی گاڑیاں تو کم از کم گھنٹہ پہلے وہاں سے چل پڑی تھی. اینڈ آئی مسٹ سبمٹ اینڈ ایڈمٹ دس آل could not have been possible without a single person who is General Jawad Khaliq Ansari. ہماری پہلی میٹنگ ہوئی تو ہی ہیڈ دس ویژن, ہی ہیڈ دا ول, ہی ہیڈ دا ڈرائیو, ہی ہیڈ دا انرجی, اینڈ دیٹ انرجی آلسو پشڈ اس, ہز ٹیم, اینڈ آل ہز ٹیم, they worked very hard. He himself literally burnt the midnight oil and worked very hard, and I must admit I was hardly working. Thank you very much, sir. Thank you very much. Thank you very much, doctors, for listening to this. اب میرا خیال میں کام وہ ہے جو میرے خیال میں سب سے مشکل ہوتا ہے کہ چیف گیسٹ کو کہیں کہ آپ